अस्सलामुअलैकुम, आप देख रही हैं NTN न्यूज़। मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले खबर यह है कि चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने खबरदार किया है कि जनूबी एशिया में कई गैर हलशुदा तनाज़ात अब भी मुतहरिक हैं जो किसी भी वक्त काबू से बाहर हो सकते हैं। उन्होंने ये बात सिंगापुर में जारी शंग्रीला डायलॉग के दौरान एक अहम खिताब में कही। जनरल साहिर शमशाद ने कहा कि एशिया पैसिफिक अब 21वीं सदी का जियोपॉलिटिकल कॉकपिट बन चुका है, जहां स्ट्रेटेजिक कशीदगी में मुसलसल इजाफा देखा जा रहा है। उनका कहना था कि खित्ते में बहरानों से निमटने की इदाराजाती निज़ाम न सिर्फ नाजुक हैं बल्कि गैर मसावी भी हैं, जिसकी वजह से तनाज़ात की शिद्दत कम करने के लिए मौसर मुकालमा और ताउन का फुकदान है। उन्होंने कहा कि इस अमर पर जोर देते हैं कि जनूबी एशिया को एशिया पैसिफिक के इस्तेहकाम से मुतालिक मुकालमे से अलग नहीं किया जा सकता, क्योंकि यहाँ तनाज़ा कश्मीर समेत कई बुनियादी मसाइल हल तलब हैं। खिताब में चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ ने कहा कि पायदार क्राइसिस मैनेजमेंट के लिए बाहमी बर्दाश्त, वाज़ेह रेड लाइन्स और मसावी रवैया नागुज़ीर है। उनका कहना था कि जब तक फरीकैन को बराबरी का दर्जा नहीं दिया जाता, कोई भी स्ट्रेटेजिक फ्रेमवर्क मौसर साबित नहीं हो सकता। हुकूमत ने ईद से कबल पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी है। डीजल की कीमत बरकरार है। पेट्रोल की कीमत में ₹1 का इजाफा कर दिया गया है। पेट्रोल की नई कीमत ₹253.63 हो गई है, जबकि डीजल की कीमत ₹254.64 फी लीटर बरकरार रहेगी। वजारत खजाना की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। वफाकी हुकूमत ने बलूचिस्तान में तमाम दहशतगर्द तंजीमों को फितना अल हिंदुस्तान का नाम दे दिया। वजारत दाखिला ने बलूचिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों को फितना अल हिंदुस्तान का नाम देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस तमाम तंजीमें फितना अल हिंदुस्तान कहलाई जाएंगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक ये नाम उन दहशतगर्द तंजीमों के असल नजरिए, अज़ाइम और मकासद को उजागर करता है। वज़ीर आज़म ने बलोच अमायदीन को खराबियों की निशानदही करने और हुकूमत से मुज़ाकरात की दावत दे दी है। उन्होंने जिरगे में मौजूद बलूचिस्तान के अमायदीन से कहा कि आपकी कोई शिकायत हो हमारी सर आंखों पर, मगर दहशतगर्दों को दरिंदगी के सिवा कुछ नहीं आता। जो लोग भटक गए हैं उन्हें वापस लाने के लिए हम सबको बेहतरीन काविशें करना होंगी। उन्होंने कहा कि मेरी हुकूमत में बलूचिस्तान के सूबे के साथ नाइंसाफ़ी का कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। बलूचिस्तान के अमायदीन बैठें, मिलकर बात करें, हमें बताएं वो कौन सी खराबियां हैं जिन्हें हम दूर करें तो बात बन सकती है। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि अगले माली साल 1000 अरब के तरक्याती प्रोग्राम्स में बलूचिस्तान का हिस्सा 250 अरब रुपए होगा। ये फंड शफाफियत के साथ खर्च किए जाएंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि दहशतगर्द खून के प्यासे हैं, उन्हें पाकिस्तान की तरक्की नहीं भाती। उनका रास्ता आपको नाकाम बनाना है। वो क्या नकाइस हैं जिन्हें आपके मशवरे से दूर किया जा सकता है। सियालकोट के हल्का PP 52 के ज़िमनी इंतखाब का आगाज हो गया है। पोलिंग सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से 11 पोलिंग स्टेशन को इंतहाई हसास जबकि 38 पोलिंग स्टेशन को हसास करार दिया गया है। PP 52 में नून लीगी उम्मीदवार हिना अरशद, PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार फाखिर निशात और पीपल्स पार्टी के राहील कामरान चीमा के दरमियान मुकाबला जारी है। अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाने के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इकदाम किए गए हैं। ये नशिस्त नून लीग के MPA अरशद वड़ाइच के इंतकाल पर खाली हुई थी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का उज़्बेक वज़ीर ख़ारजा सेदोफ बख्तियार और दिलोच से टेलीफोनिक राबता हुआ है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने उज़्बेक वज़ीर ख़ारजा सेदोफ बख्तियार और दिलोच को से UAP रेलवे मंसूबे पर बातचीत की। दोनों रहनुमाओं ने उज़्बेकिस्तान अफगानिस्तान पाकिस्तान रेलवे मंसूबे के फ्रेमवर्क माहिदे पर मुशावरत की। इस मौके पर फ्रेमवर्क माहिदे की जल्द तकमील और दस्तखती तकरीब में तबादला ख्याल किया गया। दोनों वज़ीर ख़ारजा ने अफगान क़यादत से मुशावरत पर जोर दिया। जिंदगी की कड़ी धूप में वालिदैन ठंडी छांव होते हैं। वालिदैन की बेलौस मोहब्बत मेरी जिंदगी का अनमोल असासा है। वालिदैन की अताअत अल्लाह ताला का हुक्म और सुन्नत रसूल और मशरकी रिवायत है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने वालिदैन के आलमी दिन पर जारी पैगाम में कहा कि वालिदैन की अपने बच्चों के लिए मोहब्बत और कुर्बानियाँ इंसानी फितरत और जबिलत में शामिल हैं। वालिदैन के बगैर घर सिर्फ ईंटों का मकान होता है और वालिदैन की मौजूदगी से मामूली सा कमरा भी जन्नत बन जाता है। मरीम नवाज का मजीद कहना था
کہ میں آج جس مقام پر ہوں وہ شفیق والدین کی تربیت اور دعاؤں کا ثمر ہے۔ والدین ہی اولاد کی ہر کامیابی کی بنیاد رکھتے ہیں۔ اپنے والدین کی خدمت اور اطاعت کو شرف سمجھتی ہوں۔ خبر یہ ہے کہ کمالیہ رجانہ روڈ پر افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے۔ مسافر بس کی موٹر سائیکل سوار کو ٹکر، حادثے میں 16 سالہ طالبہ جاں بحق، باپ اور بہن زخمی ہو گئے ہیں۔ اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندے اسد راجپوت سے۔ اسد، یہ کیسے حادثہ ہوا؟ کمالیہ رجانہ روڈ اور چچاوی روڈ ایک خونی روڈ بن چکا ہے اور آئے روز حادثات ہونا معمول بن چکا ہے۔ رجانہ روڈ پر گریڈ اسٹیشن کے قریب تیز رفتار مسافر بس کی موٹر سائیکل کو ٹکر، حادثے کے نتیجے میں ایک جوان سالہ طالبہ موقع پر ہی جہاں بحق کی چھوٹی بہن اور باپ شدید زخمی ہو گئے۔ جہاں بحق طالبہ کی شناخت 16 سالہ منزہ کے نام سے ہوئی، جبکہ زخمیوں میں 14 سالہ ایمان فاطمہ اور محمد اسلم شامل ہے۔ والد اپنی دونوں بیٹیوں کو مدرسے سے واپس گھر لے کر جا رہا تھا کہ ریسکیو ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر جہاں بحق طالبہ کی نعش اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ یاد رہے کہ سنگل روڈ ہونے کی وجہ سے اس پر آئے روز حادثات ہونا معمول بن چکا ہے۔ اہل علاقہ روزانہ کی بنیاد پر اپنے پیاروں کی لاشیں اٹھانے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ اہل علاقہ نے آئندہ بجٹ میں ون وے روڈ کے منصوبے کو شامل کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا اسد راجپوت۔ خوشحال ابھی خبریں شامل کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشرق وسطیٰ میں خصوصی مندوب اسٹیو وٹکوف نے کہا ہے کہ جنگ بندی کی پیشکش پر حماس کا رد عمل ناقابل قبول ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کی جانب سے غزہ جنگ بندی کا امریکی منصوبہ مسترد کیے جانے پر رد عمل دیتے ہوئے اسٹیو وٹکوف نے کہا کہ جنگ بندی کی پیشکش پر حماس کا رد عمل ناقابل قبول ہے۔ حماس کو جنگ بندی تجویز کو قبول کرنا چاہیے۔ اس حوالے سے حماس کے سینئر عہدیدار نے کہا کہ ہم نے جنگ بندی تجویز کو مسترد نہیں کیا۔ جنگ بندی کی امریکی تجویز پر اسرائیل کا رد عمل متضاد ہے۔ انہوں نے کہا کہ حماس سے متعلق امریکی مندوب کا موقف غیر منصفانہ تھا۔ اسٹیو وٹکوف کے موقف سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان کا جھکاؤ اسرائیل کی طرف ہے۔ ادھر ایران نے افسودہ یورینیم سے متعلق عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کی رپورٹ کو جانبدار قرار دے دیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے مطابق ایران کے ملٹری ڈاکٹرائن میں ایٹمی ہتھیاروں کی کوئی جگہ نہیں اور اس ضمن میں ایران کی تمام تر سرگرمیاں IAEA کی زیر نگرانی اور مکمل شفاف ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ نے واضح کیا کہ پرامن مقاصد کے لیے نیوکلیئر توانائی داخلی سطح پر تیار کرنے پر کوئی عالمی پابندی نہیں اور ایران کی کوئی ایسی تنصیب یا سرگرمی نہیں جو ظاہر نہ کی گئی ہو۔ امریکہ میں شہد کی مکھیاں لے جانے والا ایک ٹرک الٹ گیا جس کے نتیجے میں 25 کروڑ شہد کی مکھیاں آزاد ہو گئیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق امریکی ریاست واشنگٹن کے واٹکم کاؤنٹی میں شہد کی مکھیوں سے بھرا ٹرک الٹنے سے 25 کروڑ مکھیاں ٹرک سے نکل کر آزاد فضاؤں میں چلی گئیں۔ حکام کے مطابق ٹرک میں شہد کی مکھیوں کے 30,000 کلو گرام سے زائد چھتے دوسری جگہ منتقل کیے جا رہے تھے۔ رپورٹ کے مطابق اتنی بڑی تعداد میں شہد کی مکھیوں کے آزاد ہو جانے کے بعد پولیس اور انتظامیہ میں لوگوں کو ٹرک الٹنے کے مقام سے دور رہنے اور شہد کی مکھیوں سے بچنے کے متعلق ہدایات کی گئی ہیں۔ حکام کا یہ بھی کہنا ہے کہ ماہرین اور شہد کی مکھیاں پالنے والے افراد شہد کی مکھیوں کو قابو کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں اور امید ہے کہ شہد کی مکھیاں جلد اپنے چھتوں کے پاس لوٹ آئیں گی۔ اور عید الاضحیٰ کی آمد سے قبل ملک بھر میں مویشی منڈیوں کی رونقیں عروج پر ہیں۔ بھاول نگر کی مویشی منڈی میں 15 من وزنی بیلوں کی خوبصورت جوڑی راجو اور کالو نے سب کو حیران کر دیا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں بھاول نگر سے ڈسٹرکٹ رپورٹر وسیم اختر۔ جی وسیم۔ بھاول نگر کی مویشی منڈی میں اس بار سب کی نظریں راجو اور کالو نامی بیلوں کی جوڑی پر ٹکی ہوئی۔ 15 من یہ وزنی جوڑی نہ صرف جسامت میں شاندار ہے بلکہ ان کی خوراک اور دیکھ بھال بھی کمال ہے۔ مالک نے ان کی پرورش کچھ خاص انداز میں کی ہے۔ 3 سال انہاں دی عمر ہو گئی، موچ دھندے گئے، انہاں دودھ ونڈا انہاں سیلج وغیرہ سیلج آلو کدے نہیں پائے، مکی دا آٹا، کنک دا آٹا، چوکر، دودھ، ڈرائی فروٹ ਇਹ ਜਨਾਬ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਦੇਸੀ ਘੀ ਜਨਾਬ ਬੋਲੀ ਆਪਣੇ ਅਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਖਾਧਾ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। ਲੈ ਖਰੀਦਦਾਰ ਹਾਲ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ। ਡਿਮਾਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦੀ 30 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਹੈ ਤੇ ਵਜ਼ਨ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹਨਾਂ ਦਾ 15 ਮਣ ਅਸੀਂ کر دیتا ہے۔ چمکتی کھال، متوازن چال اور بہترین خوراک نے راجو اور کالو کو منڈی کا اسٹار بنا دیا ہے، مگر 30 لاکھ کی قیمت سن کر خریدار سوچ میں پڑ گئے ہیں۔
जानवर माशाल्लाह खूबसूरत हैं, बहुत अच्छे हैं, मेरे पसंद भी हैं। इब्राहिम इंशाल्लाह कुर्बानी भी करनी है, पर इंशाल्लाह 30 लाख तो कोई कीमत थोड़ी जी घट करो, इंशाल्लाह मैं कोशिश मेहनत करके खरीद लूँगा। एक तरफ खरीदार कम कीमत में अच्छा जानवर खरीदना चाहते हैं और दूसरी तरफ ये बैल अपनी इनफरादियत और कीमत की वजह से तवज्जो का मरकज़ बने हुए हैं। अब देखना यह है कि राजू और